बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप समी इब्राहिम देख रहे हैं यूट्यूब पर और फेसबुक पर, ट्विटर पर, इंस्टा पर, पूरे हम हर जगह हम ऑन हैं। और आपको गुड मॉर्निंग। बड़ा आज 12 अगस्त है और पीर का दिन है। मौसम जो है वो ख़ासा बेहतर है और एक नज़र आज डालते हैं, ज़रा अखबारात पर भी डालते हैं, मेन स्टोरीज़ पर, और इस वक्त पाकिस्तान में चल क्या रहा है। लेकिन सबसे पहले मैं एक आपको ये इत्तला ज़रूर देना चाहता हूँ कि मैं अडयाला जेल कवरेज के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात पर जा रहा था। जेल अथॉरिटीज़ ने मुझे इजाज़त नहीं दी थी क्योंकि वो मुझे बतौर जर्नलिस्ट रिकगनाइज़ नहीं करते। तो पहले भी एक दो दफ़ा उन्होंने रोका, फिर हम तौहीन अदालत में गए तो वहाँ पर इन्होंने ये यकीन दहानी कराई कि वो मुझे जाने देंगे, लेकिन अब फिर रोक रहे हैं। तो आज तारीख़ है, मैं जाऊँगा। अगर उन्होंने मुझे अंदर जाने दिया तो ठीक, वगरना जो मुनासिब जो फ़ोरम है उस पर कार्रवाई जारी है। एक दो दिनों में उन तक इत्तला आ जाएगी और फिर इंशाल्लाह इस दफ़ा कोशिश करेंगे कि कानून के मुताबिक फ़ैसला हो। तो एक बड़ा सवाल है कि क्यों जो जर्नलिस्ट इंडिपेंडेंट हैं या जिनके बारे में ये समझा जाता है कि वो इस हुकूमत पर तनकीद करते हैं, उनको इजाज़त क्यों नहीं दी जाती। उसकी मैं आपको 2-3 वजह बता देता हूँ। पिछले 5-7 दिनों में बल्कि पिछले 10 दिनों में मुख्तलिफ जो है बयानिए बनाए गए और उसी की आज जो कल्मिनेशन है वो आपको समझ आ जाएगी। ये जो अंसार अब्बासी साहब का कॉलम है कि इमरान खान और फ़ौज की लड़ाई ख़त्म होनी चाहिए, और ये बेसिकली इन्होंने किया सब कुछ इसलिए है कि आपने देखी होगी ये ख़बर कि जी इमरान खान ने इतराफ़ कर लिया कि मैंने GHQ के बाहर आदमियों को भेजा था एहतजाज के लिए। ये जेल के अंदर से ख़बर आई। ऐसे मैं भी वहाँ पे मौजूद था। ऐसा इतराफ़, ऐसी कोई बात थी नहीं। वही उनकी बात थी कि हर जगह एहतजाज किया जा सकता है और वो उनका पुरअमन एहतजाज था। और लेकिन उसको इस तरह से, क्योंकि जब आपका मीडिया पर कंट्रोल हो, उनके न्यूज़ रूम पर कंट्रोल हो, तो जो चाहे आप छपवा दें और अंदर किसी बंदे की एक्सेस नहीं है। तो हमने उसको, जो हमारा सोशल मीडिया फोरम है, उस पर कन्फ्रंट किया। फिर उसके बाद ये ख़बर आई कि फ़ौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर कर दे तो मैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ। कोई ऐसी बात ही नहीं थी। वो हमेशा, आपको पता है उनकी पोजीशन क्या है कि जब हमने बंदयाल साहब के कहने पे बातचीत की तो इन्होंने हमसे ये कह दिया कि जी बड़े साहब ने कहा कि अभी जब तक काजी फायज़ ईसा चीफ जस्टिस नहीं बनते तो इलेक्शन नहीं होंगे, तो हम इनसे क्या बात करें। तो सवाल हुए थे कुछ, उसकी बार बार वजाहत फिर खान साहब भी उसको डिनाई कर चुके हैं, वो आ चुकी। अच्छा, फिर आखिरी जो था वो ये था कि मशरूत तौर पर मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। भाई वो हमेशा से कहते हैं कि CCTV फुटेज ले आएँ, अगर हमारा कसूर है तो हमारे बंदे भी निकालें, उन्हें सज़ा भी दें और हम माफ़ी भी मांगेंगे। अच्छा, ये सारा जो अखबारात में इस तरह का बयानिया बनाना था, उसका मकसद सिर्फ एक था कि ये बताया जाए कि इमरान खान कमज़ोर हो गया है, इमरान खान यू टर्न ले रहा है, इमरान खान माफ़ी मांग रहा है, इमरान खान मुज़ाकरात की भीख मांग रहा है, जो इनके कॉलम निगार और जो सब वो लिखते हैं। तो उसकी जो कल्मिनेशन, ये सारी मैंने आपको बैकग्राउंड बताया इसलिए कि आपको समझ आ जाए। अब आज इमरान खान और फ़ौज की लड़ाई ख़त्म होनी चाहिए, अंसार अब्बासी साहब ये कॉलम लिख रहे हैं। और अब उन्होंने पहले ही जो अपना पैरा है ना, अगर इमरान खान फ़ौज के साथ अपनी लड़ाई से एक कदम पीछे हटना चाह रहे हैं तो ये अच्छी बात है। इस सिलसिले में उनकी हौसला अफजाई की जानी चाहिए। चंद हफ्तों से इमरान खान आर्मी चीफ और फ़ौज पर अपने बराह रास्त हमलों और तनकीद से परहेज़ करते हुए दिखाई दे रहे हैं, और उनके पार्टी रहनुमाओं की तरफ से जो बयानिया सामने आ रहा है, इसमें वो तहरीक इंसाफ की फ़ौज के साथ कशीदगी की ज़िम्मेदार नून लीग और पीपल्स पार्टी पर डाल रहे हैं। इसमें हकीकत है या नहीं है, आगे उन्होंने कहानी शुरू की। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि फ़ौज के साथ लड़ाई, जहाँ तक मैंने इमरान खान को सुना है उनकी, तो फ़ौज के साथ वो कहते हैं हमारी लड़ाई कोई नहीं है। फ़ौज हमारा इदारा है, पूरे पाकिस्तान का इदारा है, ना ये नून लीग का है, ना ये PTI का है, ना ये पीपल्स पार्टी का है, पूरे। और हमारे शोहदा हमारा गरूर हैं और हमारे शोहदा जो हैं वो हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है। वो हमेशा उन्होंने ये कहा है कि कभी फ़ौज पर मैंने इल्ज़ाम नहीं लगाया, तनकीद ज़रूर की है। उसमें वो हवाला देते हैं भुट्टो के कत्ल का हवाला देते हैं कि वो तो सुप्रीम कोर्ट ने भी ये बात कही है। फिर वो महमूद रहमान कमीशन का हवाला दे के कहते हैं कि यहया खान जो है उसके हवाले से भी बात की जा सकती है और बहुत सारी चीज़ों पर की जा सकती है, बट दैट इज़ तनकीद, वो इल्ज़ाम नहीं है। फ़ौज से हमारी कोई किसी तरह से लड़ाई है भी नहीं।
لیکن یہ ایک بیانیہ جو ہے یہ بنایا جا رہا ہے. اب آپ دیکھیں تحریک انصاف کو کس نام سے بلایا جا رہا ہے. کل جو عرفان صدیقی صاحب ہیں انہوں نے تحریک انصاف کو بلوائی کہا, ڈی جی ایس آئی ایس پی آر صاحب نے انتشاری ٹولہ کہا, پھر اس کے بعد کچھ لوگ جو ہیں وہ اور بھی بڑے سخت فتنے کا سر کچلنا چاہیے. دس از واٹ دے آر یوزنگ دا لینگویج. اب عمران خان کیا کہہ رہے ہیں, لڑائی کس بات پہ ہے؟ لڑائی اس بات پہ ہے کہ 8 فروری کا جو الیکشن ہے اس میں لوگوں نے جن کو ووٹ دیے آپ وہ نشستیں ان کو دیں. یہ جو جال سازی کے ساتھ فارم 47 کی حکومت آپ نے بٹھائی ہے یہ حکومت غلط ہے. الیکشن کمیشن کا کام تھا کہ جب اسمبلیاں توڑی گئی تھی تو 90 دنوں کے اندر اندر وہ الیکشن کرواتے, انہوں نے نہیں کروائے, تو ان کا اس حوالے سے اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. پھر 13 جنوری کے فیصلے کے بعد جو الیکشن کمیشن نے بلہ انتخابی نشان نہیں دیا, پی ٹی آئی کو کوئی لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی, ان کے جو بندے ہیں وہ سال سے زیادہ ہو گیا جیلوں میں ہیں, اور پچھلے 5 سال سے ایک کیمپین چلائی جا رہی ہے جس میں تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں ان کو بہت ایک ایول بنا کے پیش کیا گیا ہے. یہ غلط ہے, یہ کہہ رہی ہے تحریک انصاف. اب یہ کیا لڑائی ہے ان کی, اور اس میں عمران خان کی حوصلہ افزائی کس چیز پہ کرنی چاہیے؟ عمران خان میں جو سنا ہے ان کو اس میں نے تو کبھی یہ نہیں سنا. میں تو کہہ رہا ہوں کہ انڈیپینڈنٹ جو میڈیا ہے اس کو کیوں نہیں جانے دیتے جیل میں, کیوں وہاں پر وہ اندر جاتے ہیں نام اور وہاں سے اپروو ہو کے آتے ہیں, ہم 3 گھنٹے باہر کھڑے رہتے ہیں اور پھر اس کے بعد وہاں پر وہ پیچھے سے آ کے شور مچاتے ہیں, بولنے نہیں دیتے. اور آپ کو پتہ ہے صحافیوں کو جیل حکام نے کتنا پیچھے بٹھایا ہوا ہے جہاں پر آواز نہیں آتی. کوئی یہ فری فیئر ٹرائل نہیں ہے کوئی, اور اس میں انڈیپینڈنٹ میڈیا کو جانے نہیں دیتے. مجھے صحافی ریکگنائز نہیں کرتے. 5 ملین سے زیادہ ہماری ویورشپ ہے مختلف سوشل میڈیا فورم پر, یہ جو کئی چینلز ہیں ان سے زیادہ ہے, لیکن ہمیں نہیں جانے دیا جاتا. اس لیے کہ ہم وہ بات کریں گے جو اندر ہو رہی ہے. ہم بیان کریں گے کہ جہاں پر عمران خان نے بیٹھنا ہے اور اس کی فیملی نے بیٹھنا ہے وہاں کے پنکھے بھی بند ہیں. ہم تو یہ رپورٹ کریں گے جب ہم دیکھیں گے. تو یہ جو ساری کہانی اخبارات میں نظر آ رہی ہے آپ کو, اور پھر اس میں دیکھیں جو جنگ اخبار کا آج جو دوسرا کالم ہے سہیل وڑائی صاحب بڑا امپورٹنٹ بڑے زبردست کالم نگار ہیں, اور ان کی جو پولیٹیکل انسائٹ ہے وہ گریٹ ہے, ہمارے دوست ہیں. لیکن اب دیکھیں اب وہ بیان کر رہے ہیں قائد اعظم پاپولر ہے کہ تحریک انصاف کہ عمران خان کا لیڈر پاپولر, تو قائد اعظم بھائی یہ کوئی ایشو ہی نہیں ہے آج کا. قائد اعظم پاپولر ہیں, قائد اعظم بانی پاکستان ہیں, ان سے کسی کا کمپیریزن نہیں کیا جا سکتا. عمران خان ایک اپنی ریئلٹی ہے آج کے زمانے میں, ایک زمانے میں بھٹو صاحب اپنی ریئلٹی تھے, ایک زمانے میں نواز شریف صاحب بھی اپنی ریئلٹی تھے. تو یہ چل رہا ہے پاکستان میں. لیکن آج ایک بڑا امپورٹنٹ ڈیسیژن آئے گا 11:30 بجے. چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 3 ممبر بینچ نے 3 حلقے ہیں قومی اسمبلی میں, ان میں ایک لودھرا کا حلقہ بھی ہے, 2 اور ہیں حلقے. فیصلہ سنایا جائے گا ان میں ری کاؤنٹنگ کے متعلق. تو کیونکہ حکومتی اتحاد جو ہے وہ لینا چاہتا ہے 2/3 اکثریت, اور اس میں بڑا ضروری ہے کہ یہ ان کو نشستیں تو نہیں ملی مخصوص, تو اس کے بعد وہ کچھ جو ایم این ایز ہیں پی ٹی آئی کے ان کو اغوا کیا ہوا ہے, کچھ پہ پریشر ہے, کچھ اس طرح سے فیصلے آ جائیں گے کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ڈی سیٹ ہو جائیں. تو کوششیں ابھی بھی جاری ہیں کہ کسی طریقے سے جو 2/3 اکثریت ہو جائے, اور جوڈیشل پیکج جوڈیشل ریفارمز کے نام پر گریڈ 20, 21, 22 کے تمام افسران کی جو مدت ملازمت ہے اس میں 3 سال اضافہ کر دیا جائے. تو اس میں چیف جسٹس صاحب بھی آتے ہیں, اس میں اور بھی بہت سارے اداروں کے لوگ آتے ہیں. تو وہ آپ کے سامنے ہے یہ چیز. ایک بڑی دلچسپ جو ہے وہ پولیٹیکل فائٹ جاری ہے. تو لیٹس سی وٹ ہیپنس. لیکن ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے. تو اجازت, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے.